यंग सेनेटर जो आई हैं, सॉरी आई डोंट, मशाद, आप दोनों को हम वेलकम करते हैं। और भी बहुत सारे मेंबर्स आए हैं केपी से और दीगर पहले भी स्वेरिंग इन हुई है, सबको हम वेलकम करते हैं। ये जमहूरियत का हुस्न है कि हम हाउस में अपोजिशन को इस तरह स्पेस भी दें। ये कोई हमारी इसमें ख़ास बात नहीं है, ये इनका हक़ भी है, हमारी ज़िम्मेदारी भी है। तो ये बातें चेयरमैन हमने आपसे भी सीखी हैं जब आप स्पीकर होते थे, और अब उन्होंने भी आपके हवाले से बात की। चेयरमैन साहब, बात हो रही है अदवार की, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। किसी ने नहीं कहा कि हम समझते हैं कि सेनेट के घर से, इस ऐवान से कभी हमने ऐसी बात नहीं की जिससे किसी की दिलजोई हो, जहां हम कहें कि लीडर ऑफ अपोजिशन ना हो। मैं ख़ुद सर्व कर चुकी हूँ एज लीडर ऑफ अपोजिशन विथ पीटीआई। स्वाति साहब मेरे साथ बैठते थे, हमारे पीछे बेंचेस पे बैठते थे। हम नून लीग के सामने ट्रेजरी होती थी और बहुत खुश उसलूबी से ज़ाहिर नोक झोंक और बिल्कुल जायज़ क्रिटिसिज्म होती थी, लेकिन हाउसेस चलते थे सर। और जहाँ तक पॉलिटिक, और ये एक प्रोसेस है, आप इससे गुज़र चुके हैं, सब गुज़र चुके हैं। ये मैं नहीं कह रही कि दैट मेक्स इट राइट। बात ये है जी कि जमहूरी सिस्टम के उतार चढ़ाव में आप ये नहीं कह सकते कि बानिए इस वक्त जो आइन हैं वो ज़रूर याद करें, लेकिन बानिए आइन के साथ तारीख़ ने क्या किया, तारीख़ ने आपके साथ क्या किया, हमारे साथ क्या किया। और पिछले दौर में भी भाई सियासी अरेस्ट जो हैं, गिरफ्तारियां चेयरमैन साहब, मैं सिवाय इनके अफसोस से मैं कहूँगी, मैं उंगलियां नहीं उठाना चाहती, मैं माहौल को नहीं आलूदा करना चाहती, लेकिन तल्ख़ बातें करना सिर्फ एक साइड का हक़ नहीं होता और हमें तल्ख़ी से गुरेज करना चाहिए। ये मुश्किल वक्त किसी पे भी आ पड़ सकता है, और आ पड़ा है, हम सब पे पड़ा है। इनके दौर में सर, आप यहाँ मरियम बीबी की बात की गई दरवाजे तोड़ के, तो फरियाल तारपुर साहिबा के साथ क्या किया था? चांद रात को बख्तरबंद गाड़ी में दहशतगर्द की तरह उठा के ले गए थे। ये कहाँ का जुल्म है? और कहा कि भाई वहाँ डॉक्टर खड़े हुए थे कि आप ना ले जाएं, पिम्स वाले ना ले जाएं, इनकी तबीयत नासाज है, लेकिन नो, उन्होंने नहीं सुना। और पीपल्स पार्टी ने कहा ठीक है, हम इसके पीछे नहीं छुपते कि हम ख़वातीन हैं या मर्द हैं, आप वो हस्ती भी गई हैं, कोई तमाशा नहीं किया। लेकिन जो मर्द होर हंसता हुआ गया, मुस्कुराता हुआ गया, जरदारी साहब जो इस वक्त सदर बने हुए हैं दूसरी दफ़ा तारीख़ रकम करते हुए, उनको आपने किस तरह जरदारी हाउस से उठाया था? हम लोगों ने पुलिस को उनके कहने पर चाय पिलाई थी, आप थे मौजूद वहाँ, चाय पिलाई थी उनको कि ये अपना काम कर रहे हैं, ये इनका ये इनको आप मत कुछ कहेंगे। भाई पीपल्स पार्टी को पता है कि गिरफ्तारी कैसे देनी है, हम तमीज़ के दायरे में रह के हर काम करते हैं, तो हमने दी। और तो 12-12 साल वो जेलों में रहे, उन्होंने तो किसी से कोई सर नहीं झुकाया, ना हमने कोई तमाशा किया, ना हमने जेल भरो तहरीकें शुरू की। उन्होंने कहा ये ना करो। अभी भी जब उनकी पेशी होती थी मना करते थे हम लोगों को कि तुम लोग क्यों अदालत को भर रहे हो, लेट द लॉ टेक इट्स कोर्स, मैं सामना करूँगा। 12 साल उन्होंने कोई कन्विक्शन नहीं हुआ। तो देखिए, मजालिम तो आप ना कहें कि सिर्फ आपके साथ हुए, मैं इसलिए ये कह रही हूँ, मैं इसीलिए ये बात कर रही हूँ। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्ता दार पर चढ़ाया गया, आप बानी कानून को अब याद कर रहे हैं, आइन इस वक्त याद कर रहे हैं। तो पीपल्स पार्टी ने क्या रद्द अमल दिया? किसी छावनी पर अटैक किया, कभी 9 मई का हशर किया। देखें, आप लोग भी कुछ तारीख़ से और अपने रद्द अमल से सबक भी सीखें। कौमें, ज़िंदा कौमें आगे इसी तरह बढ़ती हैं। जमहूरियत तभी मुस्तहकम होगी जब हम एक दूसरे को थोड़ी इज़्ज़त देंगे। हमने हमेशा एज ऑपोजिशन सर इनको इज़्ज़त दी है, आपने दी है, हमने दी और देनी चाहिए। ये तो हुस्न होता है जमहूरियत का। लेकिन गाली गलोच की सियासत हमने कभी नहीं की। इनके लीडर ने बाहर मुल्क से जाके कहा कि मैं इनको बर्फ़ की सल्ब पे लिटाऊंगा, इनके फ्रिज नहीं दूंगा दवाओं के लिए। क्या क्या बातें की मुल्क से बाहर। मेरे खुदा,
یہ کوئی بات کرنے کی ہوتی ہے؟ ہم تو کبھی بھی نہیں کریں گے، ابھی بھی نہیں کریں گے، نہ پہلے کی ہے۔ پھر یہاں بات ہو رہی تھی مشرف کی، نہیں ماحول صرف نہیں ماحول کی بات نہیں ہے۔ آپ نے کہا کہ میں تو بات کرتے جاؤں گی، آپ رہنے دیں، میں بات کروں گی چیئرمین صاحب، اور میں یہ بھی کہوں گی کہ مشرف کی بات کی تو آپ کے تو لیڈر نے ان کے ریفرینڈم میں سائن کیا ہے۔ سر آپ کے لیڈر نے، سر 15 منٹ مجھے بھی آپ اجازت دیں نا، ان کے لیڈر نے ریفرینڈم میں سائن کیا، کچھ لوگ ان کے وزراء رہے ہیں مشرف کے۔ میں اپنی بات کرنا نہیں چاہتی، جنرل مشرف نے تو مجھے مسنگ پرسن بنایا ہوا تھا، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں، 10 دن اٹھا کے سیف ہاؤس میں پھینک دیا تھا، کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ کی طرف سے کوئی بات نہیں کر سکتے۔ پھر کہتے ہیں کہ چین حوصلہ کریں، پھر کہتے ہیں کہ چین کو دور کر دیا اس کو۔ سر کیا بات کر رہے ہیں؟ جب چین کے اعلیٰ حکام یہاں آ رہے تھے تو انہوں نے ڈی چوک پہ تماشا کر کے ان کو واپس گھر بھیجا، بھول گئے؟ انہوں نے سی پیک کو ملیا میٹ کر دیا، کیوں بھول گئے یار؟ ہمیں آپ خارجہ پالیسی نہ سکھائیں۔ اس وقت خارجہ پالیسی پاکستان کی اللہ کے فضل سے، اس حکومت کی وجہ سے، جنرل آصف منیر کی وجہ سے، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے عروج پہ ہے۔ آپ کو اس پر فخر ہونا چاہیے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی عروج پہ ہے۔ پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں آپ کی مرضی، مگر she will speak. There was no interference when you were speaking. برداشت کا مادہ نہیں ہے، برداشت کا مادہ نہیں ہے۔ عدم برداشت نے ان کے پہلے دور کو بھی خراب کیا، عدم برداشت نے ان کے ہر پیج کو پھاڑا، اب یہ پیج پھاڑ کے کیا سیاست کر رہے ہیں؟ اب آپ غنڈہ گردی پر اتر آئیں تو اس کا کچھ نہیں حل ہوتا۔ ہم تو بات کرتے جائیں گے، میں نے جو بات کرنی تھی میں نے کر لی چیئرمین صاحب، لیکن ہمیں چین اور خارجہ پالیسی کا حوالہ نہ دیں۔ آپ نے تباہ کاریاں لائی ہیں اس ملک میں، خارجہ پالیسی سارے آپ نے دوستوں کو دور کر دیا، خاص طور سے چین کو، تو کیا بات کر رہے ہیں؟ اور اب آپ غنڈہ گردی پہ اتر آئیں، ہم اپنی بات کریں گے، مجھے اور کوئی بات نہیں کرنی، کوئی فائدہ نہیں، ان کے کان پہ نہ جوں رینگتی ہے، نہ ان کو ہماری خلوص سے کوئی ان کو استفاضہ ہوتا ہے چیئرمین صاحب۔ تو میں آپ کے پاس مائک ہے؟ جی مائک ہے آپ کو؟ جی سر، آپ کی بھی آواز نہیں آ رہی؟ ہاں، مجھے سیکرٹری صاحب کہہ رہے ہیں بڑا لمبا ایجنڈا ہے، تو میں ضرور کنکلوڈ کروں گی کیونکہ میرے کولیگز نے بھی بات کرنی ہے۔ ان کو پاکستان کی اقتصادی اور خارجی کامیابی ہضم نہیں ہو رہی ہے، یہ ہر بات میں اپنا قیدی سامنے لے آتے ہیں۔ قید و بند کی صحبتوں کی بات کوئی نہ کرے جس چیئرمین سے جس نے 5 سال سے زیادہ گزارے ہیں صرف جابز دینے پر، تو یہ کس طرح کی باتیں یہاں ہمیں کھڑ کے کس چیز کا درس دے رہے ہیں؟ ہم نے ان کے ساتھ صرف ہمدردی اور خلوص کا اظہار کیا ہے۔ آپ نے لا منسٹر کی تقریر سنی، آپ نے ہاؤس بزنس میں ہمارا رویہ دیکھا، لیکن چیخنے پر یہ اتر آتے ہیں نہیں۔ دیکھیے عدم برداشت ابھی بھی دیکھیے، تو کیا ان کو کون قومی دھارے میں کیسے کوئی لے کے آئے اگر ان کا رویہ یہ ہے؟ کیونکہ سر ان کے لیڈر جو ہیں ان کی ساکھ نہیں مانتے۔ چلیے اب آپ بہت بہت شکریہ۔ If they are not interested, then I give the floor to the law minister to move order number 3. Order number 3. کوئی ممبر کر دیں جی، نمبر 3 ہے جی، میں کر دیتا ہوں۔ عرفان I, Senator Irfan Raj Siddiqui, on behalf of Senator Samina Mumtaz Zaheri, Chairperson Functional Committee on Human Rights, hereby present report of the committee on the bill further to amend the ICT Rights